सलमान साहब 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ, मुल्क तो आगे चल रहा है, क्या हमारी सियासत भी आगे चल रही है या वहीं की वहीं खड़ी है? देखिए, दुनिया की सियासी तारीख में आप जमहूरी माशरों पर नज़र दौड़ाएं तो वहाँ पर इख्तलाफ राय होता है। इख्तलाफ राय को दुश्मनी में तब्दील नहीं किया जाता। और मैं समझता हूँ कि आपने बड़ा वैलिड क्वेश्चन है कि जी मुल्क आगे, आपने कहा मुल्क आगे जाता नज़र आता है, लेकिन मुझे तो मुल्क भी इस तरह आगे जाता नज़र नहीं आता। इसलिए कि जब सब कहते हैं कि पाकिस्तान का बड़ा चैलेंज जो है वो मुआशी चैलेंज है, तो मुआशी इस्तेहकाम जो होता है हमेशा सियासी इस्तेहकाम से जुड़ा होता है। जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, ना मुल्क आगे की तरफ चलेगा, ना मुआशी सूरत हाल बेहतर होगी। बात यह कि जब मुल्क के अंदर इंतशार, खलफशार, तनाव, टकराव, इल्ज़ाम तराशी, गाली गलोच होगी तो मुल्क की कोई अच्छी तस्वीर दुनिया के सामने नहीं जाएगी। सियासी इस्तेहकाम नहीं है तो इसका जिम्मेदार कौन है? सियासी इस्तेहकाम नहीं जिम्मेदार थे, इसके जिम्मेदार सियासतदान है। बात यह कि देखें, ये हम पिछले 15-20 साल से देख रहे हैं कि जो भी इलेक्शन होता है वो इलेक्शन जीतने वाले मसनद इक़्तिदार पे पहुंच जाते हैं, इलेक्शन हारने वाले इलेक्शन के आगे बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़े कर देते हैं और फिर वो सिलसिला वहाँ से शुरू हो जाता है। दुनिया के अंदर जो इंतखाबी अमल है वो वहाँ पर इस्तेहकाम लेके आता है, वहाँ पे वो अपने मंशूर प्रोग्राम के तहत वहाँ पर डिलीवर करते नज़र आते हैं। लेकिन पाकिस्तान की सियासत में हमारे सियासतदान ऐसे हैं कि जो इलेक्शन ये जीत जाए वो ठीक है, जो इलेक्शन ये हार जाए वो ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और पाकिस्तान ये तो रिवायत रही है सलमान साहब, इस कौन सा इलेक्शन है जो दोनों फरीकैन ने मांगा? कि जी इसके जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस हैं। और पॉलिटिशियंस में भी मैं बताऊं, देखें हम पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर संजीदा लोगों को जानते हैं और वो संजीदा बात करते थे। माजी के अंदर वो किसी न किसी सतह पर बैठकर बात करते थे, लेकिन अब वो इस खौफ से बात नहीं करते कि उनकी तरफ से कोई पॉजिटिव बात जो है, जो पॉजिटिव तर्ज अमल है, वो सियासी क़यादत हजम नहीं कर पा रही। बल्कि आपने अच्छी बात है आज ये टॉपिक रखा तो मुझे याद आया कि ये मियां अजहर साहब की डेथ हुई है। आप देखें कि पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लोग मियां अजहर के घर आए हैं, उनकी वज़ेदारी की, उनकी रवादारी की, उनकी दयानतदारी को सराहते नजर आ रहे हैं। इसलिए कि मियां अजहर साहब ने कभी किसी के साथ पर्सनल नहीं थे हुए। वो बात है, वो सियासत की बात करते थे, उनका तर्ज अमल जमहूरी था, सियासी तर्ज अमल था। सबसे अहम बात मैंने पहले भी क्रेडिट दिया है कि बावजूद के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ उनके शदीद इख्तलाफात थे, नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने, मरियम नवाज साहबा ने, आप देखें ख्वाजा साद रफीक साहब उनके यहाँ गए और लोग जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि सियासी, मेरा उकाड़ा से तल्लक है, हमारे यहाँ ये तसव्वुर ही नहीं था कि जी मियाँ ज़मान साहब थे मरहूम, उसके बाद राव सिकंदर इकबाल कि आपस में मिलजुल के चलते थे, कोई खुशी गमी में आपस में मिलते थे, लोग उनसे मिलते थे। ये जो पाकिस्तान की सियासत में एक तनाव और टकराव की कैफियत आई है, ये सियासतदानों की वजह से है। लेकिन जब आपका सियासतदान जो है वो दूसरे पर गाली गलौज करेगा तो कोई उसे सलाम देता है, दूसरे डरते हैं। लेकिन ये जिन सियासतदानों की आप बात कर रहे हैं तो 3 दिहाइयों से हुक्मरानी कर रहे हैं ना पाकिस्तान में। सलमान साहब, सबसे पहले तो इस दौरे की टाइमिंग पे मैं बात करना चाहती हूँ। एक तरफ फील्ड मार्शल साहब चीन गए हैं और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब अमेरिका में मौजूद हैं, तो इसकी टाइमिंग को किस तरह से आप देख रहे हैं? मेरा ख्याल है टाइमिंग से ज़्यादा अगर आज उनका एक खिताब था न्यूयॉर्क में, बड़ा इंपॉर्टेंट उसने फ़िक्रा का अच्छी वजाहत की टाइमली कि जी हमारे जो चीन अमेरिका के साथ अच्छे तल्लुकात की ख्वाहिश को चीन के पस मंज़र में ना देखा जाए। मतलब ये है कि चीन से हमारे तल्लुकात जो हैं वो वक्त, हालात, तरजीहात सब चीज़ों से बालातर है। इसका सबसे बड़ा सबूत ये मई के अंदर जंग है और उसने खामोशी से, मैं समझता हूँ सबसे सॉलिड अगर किसी का आया रद्द पाकिस्तान के वाले से, उन्होंने कहा हम पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सलामती के साथ हैं। और ये जब हम चीन की बात करते हैं ना, ये रिश्ते, ये हमारा अज़मुदा दोस्त है और पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं, पाकिस्तान की अस्करी लीडरशिप भी हमेशा चाइना को अपनी तरजीह रखी है, इसलिए कि हमारा इक्विपमेंट जो है, अब हमारे दफाई मामला जो हैं चीन के साथ बड़े मजबूत हैं। और आप देखें कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की पज़राई बैरून मुल्क कि वो अमेरिका में जाते हैं तो अमेरिकी प्रेसिडेंट उनके साथ वर्किंग लंच करते हैं, और चाइना के अंदर गए हैं तो चाइना की लीडरशिप वहाँ पर चाइना के वाइस प्रेसिडेंट से, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से, और फिर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। और ये जो जैसे हम कहते हैं ना पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात, ये 2 कौमों के आपस में तल्लुकात हैं, 2 फौजों के आपस में तल्लुकात हैं। पाकिस्तान और चीन की अफवाज इलाकाई सूरत हाल के हवाले से, अमन के क़याम के हवाले से, इस्तेहकाम के हवाले से, और सबसे अहम बात
کہ انسداد دہشت گردی کے حوالے سے یہ دورہ بڑا میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ ہے، اور خاص طور پہ آپ دیکھیں سب سے بڑا کریڈٹ یہ ہے کہ اس خطے میں جب ہم استحکام کی بات کرتے تھے تو افغانستان کی صورتحال تھی جس کی وجہ سے ہمیں بہت سارے پرابلم ہیں، اس لیے کہ ہم نے عسکری حوالے سے تو ہم سرخرو ہوئے، لیکن جب تک ہم معاشی حوالے سے سرخرو نہیں ہوں گے، اس چیلنجز سے امکنار نہیں ہوں گے، پاکستان کے اندر معاشی حالات بہتر نہیں ہوں گے، اس وقت تک اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے پاکستان کے آرمی چیف آپ دیکھیں بیرونی محاذ پر بھی اس حوالے سے ایک پازیٹیو رول ادا کرتے نظر آ رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس خطے میں پاکستان کا رول بنا ہے۔ پاکستان بھارت کے مقابلے میں ایک چھوٹا ملک ضرور تھا، لیکن یہ جو مئی کی جنگ ہے نا، اس شر میں سے پاکستان کے لیے خیر ہی خیر ہے کہ آپ امریکہ میں دیکھ لیں کہ ایک ہی وقت میں پاکستان کے وزیر خارجہ وہاں پر اور پاکستان کے فوجی سربراہ جو ہیں وہ چین کے اندر ملاقاتیں کر رہے ہیں، مطلب کہ پاکستان کی عالمی سطح پر اہمیت اور حیثیت بڑھی ہے۔ اب اس ساری صورتحال کو اگر آپ کمپائل کریں کہ ہم نے آگے کی طرف بڑھنا ہے، تو میں پہلے جو ہمارا ہے تھا سیگمنٹ کہ جب تک پاکستان کے اندر آپ حالات بہتر نہیں کریں گے، ہم بیرونی محاذ پر خاص طور پہ معاشی محاذ پر ڈیلیور نہیں کر پائیں گے۔ اس دورے کے اثرات، اس دورے کے ثمرات آپ کو آنے والے چند روز میں سی پیک کے حوالے سے بھی میں جاننا چاہتی ہوں سلمان صاحب، کب تک پایا تکمیل کو پہنچ جائے گا؟ دیکھیں سی پیک کی اصل وہ تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ 2017 میں جب نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے خلاف سازش ہوئی تو بنیادی طور پہ وہ سازش سی پیک کے خلاف تھی۔ انہیں یہ پتا تھا کہ یہ ایٹامک پاور تو بن گئے ہیں، اور ہم ایٹامک پاور بھی اس صورتحال کے اندر بنے تھے جب معاشی حوالے سے ہماری صورتحال بہتر نہیں تھی، اور انہیں یہ پتا ہے کہ جب پاکستان نیوکلیر پاور بن گیا تو بھارت کی جرت نہیں ہے کہ دوبارہ پاکستان پر کوئی بری آنکھ ڈال سکے، لیکن جب تک معاشی پاور نہیں بنے گی، اور معاشی پاور بننے میں بنیادی چیز جو تھا وہ سی پیک ہے۔ اور یہ جو مغربی بارڈر دیکھیں، دہشت گردی کی جنگ پاکستان کی فوج نے دنیا کو جیت کے دکھائی، اس وقت مغربی بارڈر پہ یہ کچھ نہیں، یہ کھیل نہیں کھیلا جا رہا تھا، اور جو ہی پاکستان کی فوج نے، پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے ایک بڑی جنگ دنیا کو جیت کے دکھائی، دنیا بھر کے ممالک پاکستانی فوج کی تحسین کر رہے تھے، تو یہ بارڈر گرم کر دیا گیا۔ کس نے کیا؟ بھارت نے کیا، اور کچھ فورسز بھی تھی۔ اسلحہ کون سا تھا؟ جو امریکہ کا چھوڑا ہوا تھا۔ 3 وزرائے خارجہ کی میٹنگ بھی تو ہوئی تھی نا افغانستان جی میں وہ پہلے کہہ چکا ہوں کہ افغانستان کے حوالے سے بھی یہ رول چائنا نے بنیادی رول ادا کیا، لیکن جو بات میں کہہ رہا ہوں کہ مغربی بارڈر پہ دہشت گردی کا عمل دراصل سی پیک کے منصوبے پہ اثر انداز ہونے کی کوشش تھی، اور بلوچستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے یہ بلوچستان کے اندر چائنیز ٹارگٹ بن رہے ہیں، چائنیز پروجیکٹ ٹارگٹ ہو رہے ہیں، اس لیے کہ پاکستان کے معاشی مستقبل کے حوالے سے بلوچستان کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے۔ گوادر کی بندرگاہ سی پیک کے منصوبے ہیں، لہذا سی پیک نہیں پاکستان کی بنیاد بننا ہے آگے بڑھنے کی طرف۔ اور اس میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ بات جنرل راحیل شریف کے وقت میں جس طرح پاکستان کے اس وقت کے پرائم منسٹر یکسو تھے، وہ بھی یکسو تھے، انہوں نے کہا ہم اپنی ایک ڈویژن فوج لگائیں گے سی پیک کی حفاظت کے لیے، اس لیے کہ سی پیک آپ کے دشمن کو ہضم نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے۔